अस्सलाम वालेकुम। तकरीबन 20 दिन से ज़ायद अरसा हो चुका है कि ट्विटर यानी कि एक्स की सर्विसेज पाकिस्तान में बंद है। 16 फरवरी 2024 से एक रावलपिंडी के कमिश्नर के बयानात सामने आ जाने के बाद एक्स की सर्विसेज को पाकिस्तान में बैन कर दिया गया। उसके बाद सिंध हाई कोर्ट ने भी एक्स को बहाल करने के अहकाम दिए, जिन्हें नज़रअंदाज कर दिया गया। वैसे कहने को तो ये ट्विटर एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है और किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का बैन हो जाना कोई इतनी बड़ी खबर तो है नहीं, इतनी कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन अगर इसके लॉन्ग टर्म इम्प्लीकेशंस देखे जाएं तो मुल्क के लिए बहुत खतरनाक है, जिन्हें समझने की ज़रूरत है। वो कुछ इस तरह कि पाकिस्तान में सोशल मीडिया ऐप्स का, सोशल मीडिया साइट्स का बंद हो जाना कोई नई बात नहीं है। इससे पहले भी कई दफ़ा ट्विटर को बंद किया गया, फेसबुक भी काफ़ी दफ़ा बंद की गई, टिकटॉक भी 2-3 दफ़ा बंद की गई और यूट्यूब तो 2012 से लेकर 2016 तक तकरीबन मुसलसल 4 साल तक पाकिस्तान में बंद रही। लेकिन सोचने की बात यह है कि इस तमाम तर बंदिश से पाकिस्तान ने हासिल क्या किया, हमें क्या फ़ायदा हुआ। हाँ, नुकसानात ज़रूर हुए, जिनको मैं अभी आपको बता देता हूँ, गिनवा देता हूँ कि क्या क्या नुकसानात हुए, लेकिन उसका फ़ायदा कोई नहीं हुआ हमें। फिर भी हम अपनी आवाम की आवाज़ को दबाने के लिए, उन्हें बोलने से रोकने के लिए अभी तक इन तमाम तर हथकंडों से बाज नहीं आ रहा है। बंद कमरों में बैठे हुए चंद लोग जो खुद को समझदार, ज़हीन और अक्लमंद समझते हैं, जो लोगों की आवाज़ को दबाना चाहते हैं, वो ये ऐसी हरकतें करते हैं। एक्स को बंद करने के पीछे भी सबसे बड़ी वजह यह है कि उस इस पर ये एक शैतानी मीडिया है, जिसे एक शैतानी मीडिया का लक़ब दिया गया है। ये एक शैतानी मीडिया है और इस पर बैठे हुए कई ऐसे लोग हैं, लड़कियां, लड़के, नौजवान, बुजुर्ग, बूढ़े, जो बकवासियात करते हैं, जिन्हें पता नहीं है कि आपने क्या बोलना है और क्या नहीं बोलना। तो ये लगव बातें करते हैं, झूठ फैलाते हैं या हुकूमत वक्त से सवाल करते हैं या पावर दैट बी से सवाल करते हैं कि ये मुल्क में क्या हो रहा है। आपने इलेक्शन चुरा लिया, आपने धांधली कर ली, फॉर्म 45 जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर ने किसी भी पोलिंग एजेंट को दी है, वो तो कुछ और कहानी सुना रहे हैं और जो आप नतायज जारी कर रहे हैं फॉर्म 47 के जरिए, वो तो कुछ और है। अवाम इस तरह के सवाल कर रहे थे, इसलिए एक्स को बंद करना पड़ा। दुनिया भर के तकरीबन तमाम ये सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स अपने यूज़र को जितनी वो कमाई करते हैं, उससे कुछ हिस्सा अपने यूज़र को शेयर देते हैं, अपने एड रेवेन्यू का। जितना वो एड्स के लिए जितना रेवेन्यू जनरेट करते हैं, उससे कुछ ना कुछ हिस्सा वो अपने यूज़र को भी देते हैं। जैसा कि यूट्यूब है, यूट्यूब पाकिस्तान में कई यूज़र्स को डॉलर तकसीम कर रहा है। उनका जो रेवेन्यू का शेयर बनता है वो उन्हें दे रहा है, और डॉलर की शक्ल में वो पैसा पाकिस्तान के पास आ रहा है। फेसबुक, ट्विटर और टिकटॉक, ये तीनों प्लेटफॉर्म भी पैसे दे रहे हैं अपने यूजर्स को, लेकिन इनका पैसा पाकिस्तान में डायरेक्टली नहीं आ रहा। अगर आप फेसबुक की मोनेटाइजेशन पॉलिसी देखें, तो जिन ममालक में उनकी मोनेटाइजेशन की पॉलिसीज है, यानी कि पैसे देने की पॉलिसीज है, उनमें पाकिस्तान आता ही नहीं है। अगर आप ट्विटर को देखें तो ट्विटर में का भी यही सूरत हाल है। आप पाकिस्तान में बैठे हुए ट्विटर से लीगली पैसे नहीं कमा सकते। टिकटॉक भी यही कंडीशन है। आपने कई ऐसी टिकटॉक वीडियोस देखी होंगी कि लोग यूएसए का अकाउंट बना रहे हैं और उससे पैसे कमा रहे हैं। क्यों? क्योंकि पाकिस्तान में पैसे कमाना टिकटॉक से आसान नहीं है, बल्कि तकरीबन वैसे ही नामुमकिन है। आपको लोकेशन चेंज करनी पड़ती है, वीपीएन लगाना पड़ता है। आप सोच रहे होंगे सोशल मीडिया की ये कंपनियां जो दुनिया भर में एड रेवेन्यू का शेयर अरबों डॉलर जो बनता है अपने क्रिएटर में तकसीम कर रही हैं, तो ये कंपनियां पाकिस्तान में ये पैसे क्यों नहीं दे रही? टिकटॉक, फेसबुक, इंस्टाग्राम या ट्विटर। तो इसकी सबसे बड़ी वजह है हमारी बंदिश, हमारी आय रोज की पॉलिसी, जो हम किसी भी सोशल मीडिया साइट को बगैर किसी खास वजह के उसको फटाफट बैन कर देते हैं। यही वजह है कि पाकिस्तान उन तमाम ममालिक की फहरिस्त में आता ही नहीं है जहां पे इन कंपनीज की मोनेटाइजेशन पॉलिसीज ऑन होती हैं। अब फर्ज करिए एक ट्विटर है। ट्विटर क्या है? अपनी राय देने का एक मीडियम है। वहां पर लोग अपनी राय शेयर कर सकते हैं। स्पेशली ट्विटर को सियासी राय के लिए इस्तेमाल किया जाता है, तो वहां पर लोग अपनी राय देते हैं। तो जो लोग अपनी राय देते हैं, उनके कमेंट सेक्शन में लोग कमेंट्स करते हैं, वो भी अपनी कमेंट के जरिए अपनी राय देते हैं। तो कमेंट सेक्शन में वहां पर जो ट्विटर है, जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है, वो वहां पे एड्स लगाता है। वो एड्स आम यूजर देखते हैं और उसका पैसा जो क्रिएटर है उसको मिलता है। इस तरह से फर्ज करें, सोचे पाकिस्तान में ये मोनेटाइजेशन ट्विटर की लीगली ऑन होती, तो कितने ऐसे लाखों क्रिएटर्स होते जो ट्विटर पर अपनी राय देने की, जो उनका वैसे ही उनकी आदत है या उनकी रूटीन है, उनको शौक है अपनी राय देना, वो अपनी राय देते और उसके जरिए साथ साथ वो लाखों रुपए माना कमा रहे होते। लेकिन ट्विटर की मोनेटाइजेशन पॉलिसीज पाकिस्तान में बैन है। और रही बात फेसबुक की, तो उनकी भी यही पॉलिसी है।
ہماری حکومت کے ان کے ساتھ کوئی کسی قسم کے معاملات ہی طے نہیں ہو رہے. ٹک ٹاک کی بھی یہی پالیسی ہے, انسٹاگرام کی بھی یہی ہے. ایک صرف یوٹیوب ہے جو آپ کو پاکستان میں ریونیو دیتا ہے, اور یوٹیوب کو بھی بین کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ آنے والے وقتوں میں یوٹیوب پر بھی ایک بار پھر بین لگا دیا جائے. کیوں؟ کیونکہ یہاں پر لوگ ہیں, کچھ ایسے ہیں لوگ ہیں جو بولتے ہیں, اور بولنے سے ہمیں نفرت ہے. ہمیں بولنے والے لوگ نہیں چاہیے, ہمیں روبوٹ چاہیے. جو آرڈر دیا جائے, اگر کہا جائے کہ جو فارم 47 ہے اس کے مطابق جو ہم نے نتیجہ جاری کیا ہے اس کو منوان تسلیم کریں, اس کو مان لیں. بولنے داندلی نہیں ہوئی, ہم یہ جو حکومت آپ نے تشکیل دے دی ہے ہم اس کو مان لیتے ہیں, پھر ٹھیک ہے, پھر ہم کوئی سوشل میڈیا سائٹ بند نہیں کریں گے. لیکن اگر آپ سوال اٹھائیں گے, اب اپنے حق کا مطالبہ کریں گے, آپ یہ بولیں گے کہ میں نے اپنا ووٹ فلاں بندے کی ٹوکری میں ڈالا تھا, اس کی ٹوکری میں کیسے چلا گیا, یہ شخص کیسے جیت گیا, یہ تو عوام کی جانب سے دتکارا ہوا ہے, یہ کیسے جیت گیا. اگر آپ اس طرح کا سوال کریں گے تو بند کمروں میں بیٹھے ہوئے لوگ جو اس ملک کا فیصلہ کرتے ہیں, جو فیصلہ ساز ہے, وہ ایسی سوشل میڈیا سائٹس کو بین کریں گے. اور اس کا نقصان کیا ہوگا کہ عام پاکستانی جو سوشل میڈیا پر اپنا مختلف قسم کا ٹیلنٹ شو کر کے, اپنی رائے کا اظہار کر کے, یا کوئی بھی کسی قسم کی چیز شیئر کر کے وہ لاکھوں روپے ماہانہ کما رہا ہے, وہ اب کمانے سے محروم ہے انہی حرکتوں کی وجہ سے. یا تو آپ ملک کو چائنا بنا دیں کہ کسی کو بھی بولنے کی کوئی آزادی نہیں, لیکن پھر ایسا بھی کریں کہ چائنا کی طرح جو کرپشن کرتا ہے اسے سزائے موت بھی دیں. یہاں پر کیا ہو رہا ہے, جو کرپٹ ہے اسے سر پہ بٹھا لیا جاتا ہے, اسے سلوٹ مارے بھی جاتے ہیں اور اسے سلوٹ لیے بھی جاتے ہیں. یہی پوزیشن پاکستان میں چل رہی ہے. اگر آپ نے چائنا کی طرز کی یہاں پہ یا نارتھ کوریا کی طرز کی یہاں پہ سختی کرنی ہے, لوگوں کی زبان بندی کرنی ہے, لوگوں کو بولنے کے حق سے محروم رکھنا ہے, آرٹیکل 19 کی خلاف ورزی کرنی ہے, تو پھر آپ ایسا کریں کہ یہاں پر وہ سہولیات بھی دیں, لوگوں کو روزگار کے وہ مواقع بھی دیں. اگر آپ انہیں ویسے روزگار مہیا نہیں کر رہے, آپ کارخانے آپ نے بند کیے ہوئے, کیونکہ آپ کے پاس کارخانے چلانے کے لیے حکومت جو چلاتی ہے اس کے پاس کریڈیبلٹی نہیں ہے, اور اس کے پاس عوام کا مینڈیٹ ہی نہیں ہے, عوام اس حکومت کے پیچھے کھڑی نہیں ہوئی, ملک میں استحکام نہیں ہے, آپ کارخانے نہیں چلا پا رہے, آپ ملک کی معیشت نہیں چلا پا رہے, اور جو عوام سوشل میڈیا سائٹس کے ذریعے جو پیسے کما رہا ہے جس سے عوام کو بھی فائدہ ہو رہا ہے, اور ایونچولی وہ پیسے آپ کے ملکی خزانے میں آ رہے ہیں, وہ ڈالرز آ رہے ہیں, اور ڈالرز تو ملک کو چاہیے, ان ڈالرز کا تو ملکی خزانے کو فائدہ ہو رہا ہے, آپ اس ڈالرز کے فلو کو بھی روک رہے ہیں, پاکستان میں آنے سے روک رہے ہیں, سب کچھ کر رہے ہیں, صرف اس لیے کہ لوگ آپ کی لیجیٹمیسی مان لیں, لوگ آپ کے سامنے سر تسلیم خم کر دیں, اپنی زبان بندی کر لیں. اس سے آپ نقصان یہ کر رہے ہیں کہ ایک عام آدمی کا آپ روزگار بھی چھین رہے ہیں, ملک کا مستقبل بھی تباہ کر رہے ہیں, کیونکہ دنیا بھر کا مستقبل اب اے آئی کا دور ہے, آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا. دنیا ٹیکنالوجی میں ترقی کر رہی ہے, دنیا کہاں سے کہاں پہنچ رہی ہے, اور آپ بیسک میڈیم, آزادی اظہار رائے کا بیسک میڈیم جہاں پر کوئی کیا کر سکتا ہے, اپنی رائے کا اظہار ہی کر سکتا ہے نا, اس کو بھی بین کر رہے ہیں. آپ اپنے ملک کو ٹیکنالوجی کے حوالے سے پستی میں لے کر جا رہے ہیں. دنیا بھر میں ممالک ٹیکنالوجی کو فروغ دے رہے ہیں. انڈیا کی جو آئی ٹی کے ایکسپورٹس ہے وہ اراؤنڈ $200 بلین ہے, $200 ارب انڈیا کی سالانہ آئی ٹی کے ایکسپورٹس ہیں, اور آپ کی کتنی ہیں, سوچنے کی ضرورت ہے. آئی ٹی میں ایک تو مستقبل ہے, آئی ٹی میں آپ کی یوتھ کا روزگار ہے, آئی ٹی میں آپ کے قرضے اترنے کے امکانات ہیں. دنیا کی ایک کمپنی اٹھا کر دیکھ لیں, جتنی اس ٹائم جو ٹویٹر ہے اس کی کتنی نیٹ ورتھ ہے, $50 ارب اس کی نیٹ ورتھ ہے, ایک سوشل میڈیا کمپنی کی. اس طرح کی اگر آپ آئی ٹی کو فروغ دیتے ہیں تو آپ کی ایک کمپنی بھی اگر اٹھ جائے تو آپ کا سارا قرضہ تو وہی اتار سکتی ہے. سوچنے کی ضرورت ہے. لیکن آپ ایسا نہیں کر رہے, کیونکہ آپ زبان بندی کرنا چاہتے ہیں, لوگوں کی زبان پر تالا لگا کر رکھنا چاہتے ہیں. پاکستان میں پے پال کیوں نہیں آ رہی, ایچ بی او کیوں نہیں ہے, نیٹ فلکس کیوں نہیں ہے, یا اب یہ فیس بک, انسٹاگرام, ٹک ٹاک یا ٹویٹر کی مونیٹائزیشن پاکستان میں لیگلی کیوں نہیں ہے. ہمیں یہ سوچنے اور سمجھنے کی ضرورت ہے. ہماری قوم کا مستقبل, ہمارے ملک کا مستقبل, یا پوری دنیا کا مستقبل اس ٹائم آئی ٹی کے ساتھ جڑا ہوا ہے. آئی ٹی ایک انقلاب برپا کر رہی ہے, انٹرنیٹ ٹیکنالوجی, اور ہم اپنے ملک میں صرف اپنی ان لیگل گورنمنٹ کو چلانے کے لیے, اپنا دباؤ اور روب برقرار رکھنے کے لیے, لوگوں کی آوازیں بند کرنے کے لیے ہم اپنے ملک میں آئی ٹی کی گروتھ کا گلا گھونٹ رہے ہیں, تاکہ اس ملک میں آئی ٹی فروغ نہ پا سکے.
آپ کی ایسی حرکتوں سے آپ اپنے ملک کا، اپنے ملک کے عوام کے بچوں کا مستقبل تباہ کر رہے ہیں۔